अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला ने इंसान के लिए आजमाइशें पैदा की हैं। सबसे ज़्यादा आजमाइश बंदे के लिए दो दुश्मन हैं जो कि बंदे को नज़र नहीं आते, लेकिन वो हमला ऐसा करते हैं कि बंदे का कख नहीं बचता, यानी बंदे को तबाही और बर्बादी की तरफ ले आते हैं। तो वो दो दुश्मन जो है उनमें से एक शैतान है और एक नफ्स है। अब शैतान जो है वो बड़ा दुश्मन है, क्योंकि वो पहले एक मकबूल फरिश्ता था, जिन्नों में से था, लेकिन फरिश्तों की सफ़ में था। तो अल्लाह ताला ने उसका नाम अज़ाज़ील रखा हुआ था। लेकिन बाद में जब अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो, तो सब सजदे में गिर गए, ये खड़ा रहा। तो इसने कहा वो तो मिट्टी से बना है, मैं आग से बना हूँ, मैं तो उससे बेहतर हूँ और वो मिट्टी की कोई हैसियत नहीं। लिहाजा इसने तकब्बुर किया और अल्लाह के हुक्म से इनकार किया, तो ये कुफ्र में चला गया, काफिर हो गया। तो अल्लाह ताला ने इसको इसको इसके ऊपर लानत फरमाई और इसको जन्नत से भी निकाल दिया। तो अल्लाह ताला की तरफ से ये जब कुफ्र में चला गया, तो इसने कहा मैं भी फिर लोगों को दीन की तरफ, इस्लाम की तरफ नहीं आने दूंगा। तो मैं उनको दीन से रोकूंगा, उनके दाएं से उनको उन पर हमला करूंगा, उनके बाएं से, उनके आगे से, उनसे उनके पीछे से। तो मैं उनको हमला करके उनके ख्याल को, उनके जहन को, उनको बदला के मैं उनको गुमराह कर दूंगा। तो इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया, वला तत्तबिउ खुतवाति शैतान, और शैतान के कहने पे ना चलो, शैतान की इताअत ना करो। इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, बेशक शैतान जो है वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। तो इस शैतान ने बड़े बड़े नेक लोगों को भी ख़राब कर दिया, और वली अल्लाह जो थे, बड़े बड़े आबिद थे, उनको भी इसने बड़े तरीके से जैसे होता है नफ्सियात किसी की समझकर उसके साथ उसको आहिस्ता आहिस्ता बुराई पे लाया जाता है। तो ये इसने वही काम किया जो कि आजकल ये यहूदी और दूसरे लोग करते हैं, कि वो मुसलमानों के साथ कि किस तरह इनको हराम में लाना है, हराम खाने की तरफ, और किस तरह इनको, जिस तरह उन्होंने सूद को और करेंसी, पेपर करेंसी को राइज किया, और किस तरह उन्होंने और हराम और दूसरी चीज़ों को मुसलमानों में फैलाया। और अब बहुत कुछ और हो रहा है जो कि आपको आहिस्ता आहिस्ता और भी नज़र आएगा। तो ये जो काम है ये शैतान के हैं। शैतान जो है हमेशा उसकी कोशिश यही रहती है कि बंदे को गुमराह कर दे, लेकिन वो उसका अल्लाह ताला ने सूरह हशर में इरशाद फरमाया, आयत नंबर 16 और 17 में इरशाद फरमाया, कमासल शैतान, शैतान की तो मिसाल ऐसी है, इज़ काला, जब वो कहता है, लिल इंसान एक फुर, इंसान को कहता है निकफुर, कुफ्र कर, उसको कहता है तू भी काफिर हो जा, तू भी नाफरमान हो जा। नमाज का वक्त हो तो वो कहता है कोई बात नहीं जी, दूसरा काम कर ले, नमाज छोड़ दे, अभी बाद में पढ़ लेंगे। इसी तरह उसका अगर कोई नेक काम करना होता है तो कहता है कोई बात नहीं, बाद में कर लेना, ज़रा थोड़ा सा इसकी अहमियत ज़्यादा है। वो बंदे के दिल में अहमियत डालता है तो वो कहता है ये खिदमत खल्क है, वो खिदमत, अल्लाह माफ़ कर देगा, बंदों के हुकूक थोड़े माफ़ होते हैं, इसलिए पहले बंदे का हक अदा कर, नमाज छोड़ दे अभी। तो वो मुख्तलिफ तरीके से बंदे को बरगलाता है, और ऐसी ऐसी बातों से बरगलाता है कि बंदा समझता है शायद मेरे दिल में जो ख्याल आ रहा है वो ठीक है, फिर उसको मान कर वो जब चलता है तो वो आहिस्ता आहिस्ता इस्लाम की पटड़ी से हिल जाता है, वो हट जाता है। इसलिए अल्लाह ने फरमाया लिल इंसान एक फुर, के ये इंसान को कुफ्र के ऊपर आमादा करता है, उसको कहता है कुफ्र कर, अल्लाह की नाफरमानी कर। फलम्मा कफरा, पस जब ये कुफ्र कर लेता है बंदा, काला इन्नी बरीयुम मिन का, फिर वो कहता है मैं तुमसे बरी हूँ, मैं तुमसे अलग हूँ, मैंने तो तुम्हें कहा था ना, तो मैं तुम्हें तुमसे करवाया थोड़ा था, मैं तुमसे अलग हूँ। क्योंकि यही काम क़यामत के दिन जब अल्लाह ताला शैतान को बुलाएगा, जब लोग शिकायत करेंगे कि शैतान ने करवाया था तो उसको सज़ा दें, तो शैतान को बुलाया जाएगा, तो शैतान से अल्लाह ताला फरमाएगा तूने ये
इन लोगों के गुनाह करवाया था, वो कहेगा नहीं, मैंने तो सिर्फ इनको ख्याल डाला था, तो किया तो इन्होंने खुद ही था, तो लिहाजा इनको सजा दें। तो इसलिए कि वो शैतान जो है यही काम करता है कि वो बंदे को गुनाह करवा के फिर उससे अलग हो जाता है। और फिर वो क्या कहता है, इन अगली इसी आयत में आगे, इन्नी अखाफुल्लाह रब्बुल आलमीन, वो कहते हैं अल्लाह से तो मुझे खौफ आता है, डर लगता है। रब्बुल आलमीन जो रब है सारे जहानों का, उससे तो मुझे खौफ आता है, डर लगता है। फिर अल्लाह फरमाता है ठीक है, फिर हम इनको शैतान को और उसके साथी जो इनकी फॉलो करेंगे, उसको शैतान के राहों पे चलेंगे, उनको दोनों को जहन्नम की आग में डाल देंगे हमेशा के लिए। अल्लाह फरमाते हैं अगली आयत में, फ़कान आक़िबतहुमा अन्नहुमा फिन्नार, तो इन दोनों का अंजाम ये होगा कि इन दोनों को हमेशा के लिए खालिदीन फ़ीहा, तो आग में हमेशा हमेशा जहन्नम की आग में डाल दिया जाएगा। वज़ालिका जज़ाउ ज़ालिमीन, और ज़ालिमों की यही सज़ा है। तो ये शैतान के मकर और फ़रेब का एक वाक़या मैं आपको सुनाता हूँ। हज़रत वहब बिन मुनब्बा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बनी इसराइल में एक आबिद था जो अपने ज़माने के आबदों में सबसे ज़्यादा इबादत गुजार था। तो उसके इलाके में और भी लोग रहते थे। एक दुश्मन ने उस इलाके पे हमला किया तो दूसरे लोग भी जाने लगे। तो एक इनके साथ करीब रहते थे, तो वो तीन भाई थे, उनकी एक कुंवारी बहन भी थी। अब उन्होंने कहा हम जिहाद पे जाते हैं, इनके साथ दुश्मन के साथ मुकाबला करते हैं, तो लिहाजा अपनी बहन को कहाँ छोड़ें। तो उनको ख्याल आया कि ये आबिद जो है ये बहुत ज़्यादा इबादत गुजार है, इसके पास छोड़ जाते हैं। फिर वो इस बात पर मुत्तफिक हो गए और बनी इसराइल के उस आबिद के पास पहुंच गए और अपनी बहन को रखने की इजाज़त तलब की। तो जब दरख्वास्त की उन्होंने उसको, तो वो उसने कहा मैं तो नहीं रखूँगा, इनकार किया उसने। तो उस बंदे ने जो आबिद था उसने अल्लाह से पनाह मांगी कि मैं अल्लाह से पनाह मांगता हूँ मैं इसको रखूँ। तो लेकिन ये उसके साथ थोड़ी देर बैठे, इल्तिजा करते रहे, आखिर वो आबिद मान गया। जब आबिद मान गया तो इसने कहा, आबिद ने, कि उसके जो इबादत खाने के सामने जो घर है उसमें इसको ठहरा दो। चुनाचे उन्होंने इसको उस घर में ठहरा दिया। अब वो छोड़ कर चले गए। ये लड़की अरसा तक उस आबिद के पड़ोस में रही। ये आबिद अपनी इबादत खाने के दरवाजे पर खाना लटका देता था, फिर अपनी इबादत गाह में जा बैठता था, फिर उसको इतला करता था तो वो अपने घर से निकलकर इस खाने को उठाकर ले जाती थी। शैतान ने आबिद के दिल में कुछ नरमी डाली और इसके दिल में खैर की तरगीब देता रहा और कहा, आप दिन के वक्त लड़की के घर जाया करें। और आबिद को जो है वो डराता भी रहा कि कहीं ऐसा ना हो कि लड़की के बाहर निकल कर खाना ले जाते रहने की वजह से कोई इसको देखकर उस पर आशिक ना हो जाए। तो आप इस तरह किया करें कि आप खुद चलकर उसके घर के दरवाजे पर खाना रख आया करें, आपको सवाब भी ज़्यादा होगा। आबिद सोच लगा ये बात तो सही कहता है। तो इस तरह से क्या हुआ कि आबिद उसके घर के दरवाजे पर खाना रख आता था, लेकिन उससे बातचीत ना करता था। कुछ अरसा ऐसे गुजर गया। फिर एक मर्तबा शैतान आया, उसने और तरगीब दी, कहा कि आप उसके घर के अंदर खाना ले जाया करते तो इसमें आपको और ज़्यादा सवाब होता, ताकि वो खाना लेकर उसके घर में ले जाकर जब आप रखेंगे तो आप उसकी दिल खुशी होगी और वो अल्लाह ताला आपको ज़्यादा सवाब देगा। तो फिर क्या हुआ कि वो आबिद जो था उसके घर में खाना खुद लेकर जाता रहा। तो इस तरह फिर एक दफ़ा शैतान आया, उसने तरगीब दिलाई कि आप वहाँ खाना तो रख आते हैं, लेकिन वो अकेली है तो आप उससे बात भी नहीं करते, वो अकेले रह रह कर परेशान हो जाती है, तो इंसान है आखिर, तो आप उससे कभी कभी थोड़ी थोड़ी बात भी कर लिया करें। तो उसने कहा बात तो अच्छी करता है। तो फिर वो जो है ना, आहिस्ता आहिस्ता क्या हुआ, खाना भी रखता था वो आबिद जाकर और उससे बात भी कराता था। तो इस तरह से कभी कभी अपनी इबादत गाह से उसको झांक भी लेता था। इसके बाद एक मर्तबा शैतान आबिद के पास आया और कहा,
کاش آپ اپنی عبادت خانے کے دروازے پر بیٹھتے اور اپنے گھر کے دروازے پر وہ بیٹھتی تو ایک دوسرے سے باتیں کرتے، تو اس سے زیادہ انس ہوتا۔ تو شیطان نے جب اس کو کہا تو اس نے کہا یہ بھی ٹھیک ہے، کیونکہ اس طرح اس کا دل لگ جائے گا۔ یہ اپنے طور پہ اس طرح سوچ کر پھر عابد صاحب جو تھے یہ دروازے پر بیٹھ جاتے تھے اپنی عبادت کے، اور وہ اپنے دروازے پر، تو اس طرح سے آپس میں بات چیت کا شروع ہو جاتا تھا معاملہ، اور یہ کچھ عرصے تک ایسے چلتا رہا۔ پھر شیطان عابد کے پاس آیا، اس نے کہا کبھی عبادت خانے سے نکل کر اس کے گھر کے دروازے پر بیٹھ کر باتیں کریں تو یہ اور زیادہ اچھا ہوگا۔ کاش آپ اس کے گھر میں داخل ہو جاتے تاکہ وہ اپنا چہرہ گھر سے باہر نہ نکالے، یعنی اس کا پردہ ہے۔ اس طرح عابد کو جب اس نے کہا تو عابد نے کہا بات تو صحیح ہے کہ اس طرح عورت کو تو گھر سے نہیں نکلنا چاہیے، اس کو گھر میں ہونا چاہیے، میں اس کے گھر ہی چلا جایا کروں گا۔ اب دیکھیں اس طرح عابد اس کے گھر جانے والا بن گیا اور وہاں پر گھر میں جا کر اس سے بات کرتا۔ تو اس طرح سے کیا ہوا کہ وہ لڑکی کے قریب قریب ہوتا گیا اور بات چیت کرتے کرتے حتیٰ کہ اس کی ران پر ہاتھ پھیرنا شروع کر دیا، اور اس طرح سے وہ اس کے ساتھ پھر وہ زنا کر بیٹھا۔ تو بے حیائی اور اس کام میں جب پڑ گیا تو وہ لڑکی حاملہ ہو گئی اور ایک لڑکا پیدا ہوا۔ پھر شیطان اس کے پاس آیا، اس نے کہا لڑکی کے بھائی آئیں گے اور وہ پوچھیں گے کہ بچہ جو جنا ہے وہ، جب اس کو پتہ چلے گا کہ یہ بچہ کس کا ہے، ہم تو کنواری لڑکی چھوڑ کر گئے تھے، تو یہ کیا ہو گیا؟ تو جب اس کو پتہ چلے گا کہ یہ اس عابد نے یہ کمال دکھایا ہے تو عابد کی کتنی شرمندگی ہوگی۔ تو لہٰذا شیطان نے عابد کو کہا تو اس طرح کر، تو اس بچے کو ذبح کر دے تاکہ وہ جو ہے نا وہ تیرے اس بچے کی وجہ سے اس لڑکی کو نہ مار دیں، اور یا تجھے بھی وہ تکلیف نہ دیں، تیری بے عزتی نہ ہو۔ اس طرح عابد نے کیا کیا، اس لڑکے کو ذبح کر دیا اور وہاں پہ دفن کر دیا۔ اس طرح سے جب یہ صورتحال ہو گئی تو پھر شیطان نے اس کو کہا کہ تو جو ہے نا جب اس لڑکی کو جو ہے اس کو بھی ذبح کر دے، ایسا نہ ہو کہ یہ لڑکی اپنے منہ سے بول پڑے اور تیری ساری جو ہے عزت خاک میں مل جائے۔ شیطان کی اس بات سے وہ متاثر ہوا اور اس نے کہا بات تو ٹھیک ہے۔ اس طرح سے اس نے کیا کیا، وہ جہاں بچے کو دفن کیا تھا وہیں پر ہی لڑکی کو قتل کر کے اس کو بھی دفن کر دیا۔ اب کچھ عرصے کے بعد جب وہ آئے، اس کے بھائی آ گئے اور انہوں نے مطالبہ کیا کہ ہماری بہن کدھر ہے؟ تو اس نے کہا کہ یہ دیکھو یہ قبر ہے، یہ فوت ہو گئی تھی تو اس کی آخری آرام گاہ یہ ہے۔ تو اس قبر پر وہ جو ہے نا وہ تینوں بھائی آئے اور وہ کچھ دیر وہاں رہے، اس کے بعد وہ اپنے گھروں کو لوٹ گئے۔ جب رات ہوئی تو یہ بھائی سارے اپنے بستروں میں تھے، تو شیطان جو ہے بڑے بھائی کے پاس آیا خواب میں اور اس کی بہن کا پوچھا، تو اس نے کہا وہ تو فوت ہو گئی ہے، کیونکہ عابد نے بتایا ہے کہ وہ تو فوت ہو گئی، اب تو اس کی قبر بھی دیکھ کر آئے ہیں۔ تو شیطان نے اس کو کہا نہیں، وہ جو عابد جو ہے اس نے تیری بہن کے ساتھ برا کام کیا، اس کو حاملہ کیا، پھر اس نے بچہ جنا، پھر اس کا بچہ اور تیری بہن دونوں جو ہیں وہیں پر دفن ہوئے پڑے ہیں، اور سارا یہ کام اس عابد نے کیا ہے۔ تو جب اس بھائی کو شیطان بتا چکا تو پھر دوسرے بھائی کے پاس گیا، اس کو وہی خواب دکھایا۔ پھر وہ تیسرے بھائی کے پاس آیا، اس کو بھی وہی خواب دکھایا۔ جب یہ بھائی اٹھے تو اس خواب کی وجہ سے وہ سارے پریشان تھے۔ یہ تینوں ایک دوسرے کے قریب آ گئے اور ایک دوسرے کو اپنا خواب سنایا۔ تو اس میں سے ایک کہنے لگا چلو چھوڑو، یہ تو ایسے شیطانی خواب ہوگا، برا خواب ہوگا، اس طرح ہوگا۔ تو مختلف باتیں ہونے لگیں۔ تو وہ جو چھوٹے والا تھا اس نے کہا نہیں، میں تو اس کی پوری تصدیق کروں گا۔ حتیٰ کہ وہ تینوں چل پڑے تو اس جگہ کو تلاش کیا جہاں پر وہ بچہ جو تھا
اور اس کی بھی اس کی ماں جو تھی ان کی لاش پڑی تھی، یعنی قبر جو بنائی ہوئی تھی۔ تو وہاں پر جہاں شیطان نے وہ جگہ دکھائی تھی وہاں وہ پہنچے، اور وہاں سے انہوں نے کھود کر دیکھا تو لڑکا اور ماں یعنی ان کی بہن وہ دونوں وہاں پر دفن تھے۔ اور ان کو جب نکالا تو پھر انہوں نے عابد سے پوچھا، تو عابد جو تھا وہ اس نے پھر اقرار کر لیا کہ واقعی یہ مجھ سے غلطی ہو گئی۔ تو پھر اس وقت کے بادشاہ کے سامنے یہ مقدمہ دائر ہوا، تو بادشاہ نے عبادت خانے سے اس عابد کو گرفتار کرایا اور اس کو قتل کے وجہ سے سولی دینے کے لیے، پھانسی دینے کے لیے لکڑی پر کھڑا کیا گیا۔ اس وقت عابد کے پاس شیطان آیا، اس نے کہا میں تو وہی ساتھی ہوں تیرا، تو ایسا ہے اگر تو اس وقت اللہ کا انکار کر دے اور مجھے ہی اپنا رب مان لے تو میں آپ کو یہاں سے نجات دلا سکتا ہوں۔ تو جب عابد نے اس کی ہاں میں ہاں بھر دی تو پھر کیا ہوا کہ وہ شیطان جو تھا وہ اس وقت یہ کہہ کر غائب ہو گیا کہ مجھے تو اللہ سے ڈر لگتا ہے۔ اور یہی قرآن کی آیت جو میں نے پڑھی ہے کہ کماثل الشیطان، اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ کماثل الشیطان کی مثال ایسے ہے، اذ قال للانسان اکفر، جب وہ انسان کو کہتا ہے کفر کر، فلما کفر، پس وہ جب کفر کر لیتا ہے، قال انی بریء منک، تو پھر وہ کہتا ہے شیطان میں تجھ سے آزاد ہوں، انی اخاف اللہ رب العالمین، مجھے تو اللہ سے ڈر لگتا ہے جو رب العالمین ہے۔ تو اس طرح سے وہ شیطان بھاگ گیا، اور یہ جو حضرت صاحب جو عابد صاحب تھے تو یہ وہاں پر ایمان کے بغیر پھانسی دے دیے گئے، اور اس طرح یہ اتنا بڑا عابد جو تھا وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے یہ بھی دور ہو گیا، اور کس کی وجہ سے؟ صرف شیطان کے پھسلانے کی وجہ سے۔ آپ غور کریں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ اگر یہ اس بات پر قائم رہتا جو اللہ اور اس وقت کے پیغمبر کی شریعت میں وہ ان پر جو قانون نافذ تھا، تو پھر کوئی پرابلم نہیں تھا، کوئی مشکل نہیں تھی، لیکن اس نے شیطان کو مکمل طور پر فالو کیا، اس کی پیروی کی، اور پھر اس کی بات جب وہ شیطان کہتا تھا تو یہ اس کو دیکھ کر کہتا تھا یہ بہتر عمل ہے، تو اس کو کرتا گیا۔ آخر کار کیا جزا پائی اس نے؟ اپنا ایمان بھی گیا، اپنی زندگی جو عبادت گئی وہ سب فضول گئی، سب کچھ ختم ہو گیا۔ حضرت طاؤس رحمۃ اللہ علیہ یہ فرماتے ہیں کہ جب انسان کسی عورت کو دیکھتا ہے تو بعض اوقات بے صبرا ہو جاتا ہے، اور خواہش نفس بندے کو بہت بہت دور تک لے جاتی ہے۔ کبھی ایسا ہو جائے تو اپنے اوپر کنٹرول کرو، قابو رکھو اپنے آپ کو۔ حضرت یوسف رحمۃ اللہ علیہ یہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص اپنے گھر کا مال بطور امانت میرے پاس رکھے تو مجھے امید ہے کہ میں اس کو مالک تک صحیح سلامت لوٹا سکوں گا، لیکن اگر کوئی حبشی عورت بھی امانت میرے پاس رکھے تو میں ایک گھڑی کے لیے بھی اپنے نفس پر اعتماد نہیں کر سکتا۔ اسی طرح حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ یہ فرماتے ہیں، جب ان کے پاس ایک عورت آئی اور ایک مسئلہ پوچھنے لگی تو انہوں نے اس کو کہا کہ پیچھے ہو جا اور دروازے کے باہر چلی جا اور وہاں سے بات کر، اور دروازے کے باہر دروازہ بند کر کے وہاں سے آواز مجھے آئے گی، میں جواب دے دوں گا۔ شیطان جو ہے وہ انسان کا دشمن ہے، اور عورت اس کا سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ ابلیس کہتا ہے کہ عورتیں میرا ایک ایسا تیر ہیں، جب میں ان کو استعمال کروں تو وہ ٹھیک نشانے پر بیٹھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں عورتوں کے مکر و فریب سے بھی بچائے، اور شیطان کے جو مکر و فریب ہیں اس سے بچائے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ شریعت کے مطابق
نظر کی حفاظت کرنے والا بنائے، اور دنیا اور آخرت میں نیک اعمال کے ساتھ ایمان کامل کے ساتھ رکھ کے ایمان کامل اور اعمال صالح کے ساتھ ہی اس دنیا سے اٹھائے۔ آمین۔